औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैर आफियत से होंगे। आज की क्लास का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले दुआ पढ़ लेते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जी, कई तक हमारा हो गया था नोट्स। कई के बाद हमारे पास आता है इज़न। नंबर 4 पे इज़न। इज़न के मानी क्या है जी? तब तो या फिर तो, यानी किसी बात के जवाब में इस्तेमाल होता है। मुज़ारे और इस्म दोनों के साथ इस्तेमाल होता है। कुरान मजीद में ये जुमला इस्मिया में हो इस्तेमाल हुआ है, इसलिए सर ने यहाँ पे इसको डिस्कस ही नहीं इससे ज़्यादा किया था। ठीक है? तो नोट हमारे पास क्या है कि ये जो 4 दर्ज बाला का मतलब है जो ऊपर, मतलब 4 इससे पहले जो 4 आ चुके हैं। बाला, बलाई, बलाई मीन ऊपर वाला। ठीक है? तो अरबी ग्रामर में दर्ज बाला चारों हरूफ मुजारे को मंसूब करते हैं, यानी जो पहले 4 हमने लिखे हैं लन से लेके इज़न तक, ये चारों जो है मुजारे को मंसूब करते हैं। हाँ जी, ये जो नोट कर लें ये वाला पेज हैंड रेज कर दें, फिर हम अगले पेज पे चलते हैं। ये पहली साइड है। अस्सलाम जी वालेकुम। जी, पहली स्लाइड। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जी जी, पहली स्लाइड। कुरान मजीद में चूंकि इसकी मुजारे के साथ कोई एग्जाम्पल नहीं है, तो फिर यहाँ पे सर ने इसको डिस्कस नहीं किया था। आगे जाके शायद कहीं मेरा ख्याल इसको करेंगे डिस्कस। जी, जो लोग नोट डाउन करते जाएं वो हैंड रेस करते जाएं, ताकि फिर हम नेक्स्ट स्लाइड पे चलें आज, ताकि हमारी ये मुजारे मंसूब के नोट्स जो हैं कंप्लीट हो जाए। हफ्सा, मनाल, उम्मे ईमान। मुझे लगता है राहीला जी ने शायद हैंड रेस किया था। हफ्सा का भी हो गया। जी, उम्मे ईमान आपका हो गया बेटे। ओके, चलो। अच्छा जी। अच्छा, नेक्स्ट अब आपके पास क्या आ गया नंबर 5 पे? जी बेटे, वो फर्स्ट स्लाइड थी, ये जो पीछे गुजर की गई है इजन वाली। नंबर 5 पे लामे कई, ली। ठीक है? वो लाम जो कई के माना में इस्तेमाल होता है, यानी इसके क्या माना होंगे? ताके, के लिए, वजह बताने के लिए हम इसको इस्तेमाल करते हैं। कुरान मजीद में बहुत ज्यादा इस्तेमाल हुआ है। लामे कई को लामे तालील भी कहते हैं। तालील का मतलब है वजह बयान करना किसी चीज की। और मिसाल है जी,
اللہ نے انسانوں کو پیدا کیا تاکہ وہ اس کی عبادت کریں، یا ہم اس کا ایک اور طرح سے بھی ترجمہ کر سکتے ہیں، اللہ نے انسانوں کو اپنی عبادت کرنے کے لیے پیدا کیا۔ اگر کے لیے ہم استعمال کریں گے تو پھر ہم جملہ اس طرح بنا سکتے ہیں، آپ یہاں پہ وہ والا دونوں آپ لکھ لیں ٹرانسلیشن۔ ایک تو لکھا ہوا ہے اللہ نے انسانوں کو پیدا کیا تاکہ وہ اس کی عبادت کریں، اور اللہ نے انسانوں کو اپنی عبادت کرنے کے لیے پیدا کیا۔ اور عربی میں آپ کے پاس آ گیا خلق اللہ الناس لیعبدوہ، کئی کے ساتھ بھی ہم نے کیا تھا، اور یہ سیم جیسے سر نے کیا تھا کہ کئی کو اریز کر کے لی کے ساتھ پھر کیا تھا۔ اس کی انشاءاللہ ہم اگزامپل دیکھیں گے، کافی زیادہ اگزامپلز ہیں اس کی قرآن میں۔ بلکہ تھوڑے دنوں بعد ایک لام ایک اور آئے گا آپ کے پاس آپ کی لسٹ میں۔ ایک منٹ، میں نے بیچ میں سے کوئی سلائیڈ مس کی ہے؟ نہیں، پھر میں نے یہاں سے کچھ مس کر دیا۔ ایک چیز میں نے لکھی تھی اور وہ اریز ہو گئی، میں نے خود ہی اریز کر دی ہے۔ چلیں وہ میں آپ کو اینڈ میں لکھواتی ہوں پھر ایک نوٹ اور۔ ایک لام کئی سے پہلے لکھنا تھا۔ جس میں کہ سر نے بتایا تھا، جیسے اوپر ہم نے نوٹ لکھا کہ یہ چار حروف جو ہیں وہ عربی گرامر میں مضارع کو منسوب کرتے ہیں، تو پھر لام کئی اور حتیٰ کے بارے میں سر نے بتایا تھا کہ یہ ان کے بعد ایک چھپا ہوا ان آتا ہے جس کی وجہ سے ہاں جی حفصہ، اشال، جی اشال آپ کا بھی ہو گیا بیٹا؟ ہوں، اچھا جی، لام کئی ہو گیا، اس کے بعد لاسٹ ہمارا جو آ رہا ہے وہ ہے حتیٰ۔ حتیٰ کیا ہے؟ حتیٰ کے معنی ہے یہاں تک کہ، اور دوسرا معنی ہے جب تک، اور جب تک کا جب ہم استعمال کرتے ہیں، اچھا صحیح، جب تک کا ہم جب استعمال کرتے ہیں تو اس میں نہ کا ہم اضافہ کرتے ہیں جملے میں، یعنی جیسے اب اگزامپل نیچے لکھی ہوئی ہے، لن اذهب حتى يذهب، میں ہرگز نہیں جاؤں گا یہاں تک کہ وہ چلا جائے۔ اگر میں نے یہاں تک کہ استعمال کیا تو میں نے پازیٹیو سینٹینس رکھا ہے، لیکن جب میں نے نیچے والے میں جب تک کا جب استعمال کیا ہے تو میں نے وہ پھر سینٹینس جو ہے وہ نیگیٹو ہو گیا دوسرا سینٹینس۔ ٹھیک ہے، تو یہ اس میں تھوڑا سا فرق
आएगा। हाँ जी, ये लिख लें, फिर उसके बाद मैं आपको वो नोट लिखवाती हूँ जो मुझसे डिलीट हो गया है एक्सीडेंटली। दोबारा रिपीट करना, पॉजिटिव कब और नेगेटिव कब हो जाता है? बेटे पॉजिटिव तब होगा, देखें ना ऊपर वाला देखें, ट्रांसलेशन देखें। मैं हरगिज नहीं जाऊंगा यहाँ तक के वो चला जाए, यहाँ तक के वो चला जाए, ये वाला सेंटेंस पॉजिटिव है ना। ठीक है, अब नीचे आप आ जाएं। मैं हरगिज नहीं जाऊंगा जब तक वो चला ना जाए। अब यहाँ पे ये नेगेटिव आ गया। यहाँ तक, ऊपर भी मैंने लिखा हुआ है ना यहाँ तक, यहाँ तक के। और आगे जब मैंने जब तक लिखा हुआ है तो ब्रैकेट में मैंने कहा हुआ है ना का इस्तेमाल, यानी वो वहां पे आपने ना का इस्तेमाल करना है, यानी सेंटेंस आपने फिर नेगेटिव उसको कर देना है। ऊपर वाले में पहला सेंटेंस नेगेटिव है, दूसरा पॉजिटिव है, नीचे वाले में दोनों नेगेटिव है। हाँ जी, ये आप कंप्लीट कर लें, फिर मैं यहीं पे ना लिखती हूँ। हफ्स अच्छा, मनाला आपका हो गया बेटा? नो मैम। अच्छा। मैम हो गया। अच्छा, ये यहीं पे मैं इसको कर देती हूँ चेंज। अच्छा जी, नोट क्या था, तो वो मैं यहाँ पे टाइप करती हूँ, आप लोग साथ साथ पर लिखते जाएं। नोट वहां पे थोड़ा सा लंबा है क्या, के 3 हरूफ ऐसे हैं जिनके, मुझे पहले लिख लेने दें, ये ना हो मैं दोबारा बाद में हटा के फिर दोबारा से उसमें फिर कुछ ऐड कर दूं। जिनके बाद एक छिपा हुआ अन्न होता है जो दरअसल मुजारे को मंसूब कर देता। ठीक है जी, 3 हरूफ ऐसे हैं जिनके बाद, यानी वो हरूफ नहीं करते, एक्चुअल में क्या है, 3 हरूफ ऐसे हैं जिनके बाद एक अन छुपा हुआ होता है जो दरअसल मुजारे को मंसूब कर देता है। ये भी लिख देते हैं, वो हरूफ मुजारे को मंस मंसूब नहीं करते। करते, और 2 उनमें से सर ने हमें बताए थे, कौन से जी? उन
में से दो आपके पास है जी लामे कई और हत्ता। हत्ता है, ठीक है, ये एक नोट आप लिख लें। नहीं, ये ऊपर हमने 3 हरूफ लिखे और नीचे सिर्फ लामे का ही और हत्ता है। तो सर ने दो ही बताए थे ना, सर ने तीसरा नहीं बताया था। उन मैंने लिखा ना उनमें से दो, तीसरा नहीं उन्होंने बताया था। ये भी हो सकता है आगे कहीं जाके बता दें, लेकिन अभी फिलहाल तो उन्होंने बताया था, ठीक है ना। तो मैं कहा था 3 हरूफ हैं जिनके बाद एक छुपा हुआ अन होता है जो दरअसल मुजारे को मंसूब कर देता है, वो हरूफ मुजारे को मंसूब नहीं करते, ठीक है। तो उनमें से दो लामे कई। मैम अस्सलाम वालेकुम। मैम नोट्स बनवा रही हैं वालेकुम क्या? अस्सलाम। जी बेटे, अब तो खत्म हो गए नोट्स, ओ, आज आप लेट हो गई हैं। अब फिर मैं जी जी भेज दूंगी, उसमें ग्रुप में भेज दूंगी, फिर आप वहां से नोट कर लीजिएगा, ठीक, जज़ाकल्लाह खैर। ठीक है। ठीक है जी, ये यहाँ पे आपके मुजारे मंसूब के नोट्स जो हैं वो कंप्लीट हो जाते हैं, ये इस नोट पे आके थोड़ा सा मीडियम कर देती हूँ ताकि वो एक ही उसमें चला जाए। ठीक है जी, जो ये नोट कर लें वो हैंड रेज कर दें, फिर जो हमारे पास बाकी टाइम तकरीबन रह गया है कोई 16 17 मिनट्स हैं, वो हम आज अपना थोड़ा सा मदीना अरेबिक रीडर को जरा गो थ्रू कर लें। ये ना हो कि जुमला इसमिया जो वो पीछे से हमें भूलता ही जाए। जी राहिला जी, आपने लिख लिया? आगे चलें फिर, क्योंकि गौसिया तो फिर अब बाद में ही नोट करेगी। चलें जी। 1 मिनट। हाँ जी, कौन बोला 1 मिनट? मनाल थी मेरा ख्याल। हाँ जी, मनाल हो गया। यस मैम। अच्छा, चलें जी, मदीना अरेबिक रीडर पे आ जाते हैं। इसमें से रीडर नंबर 2 हमने स्टार्ट किया हुआ है और दो हमारे इसमें से हो गए थे। लेसन नंबर 3 हमने इसमें से करना है। हम्म, ठीक है जी, अदरसु सालिसु लेसन नंबर 3, इसके ये दो पार्ट हैं लेसन नंबर 3 के। यहाँ से हम शुरू करते हैं, ठीक है। हाँ जी, दो लोगों के हैंड रेज हैं, कुछ पूछना है? अगर नहीं कुछ पूछना तो हैंड अपने डाउन कर लें। चलें जी, गौसिया से स्टार्ट कर लें। सबसे पहले गौसिया आप ही का नाम आ रहा है, ठीक है। कितने इसके सेंटेंसेस हैं? चलिए 2 2 सेंटेंसेस करके करते जाते हैं जी। गौसिया, फर्स्ट 2 सेंटेंसेस आपके। मन हा जी। उला इल फितियतु तुत्तिवा। हम्म, तिवा मन हाउलाइल फित्यतु तिवालु या अलीयू। मन कौन हाउलाई ये सब अल फित्यतु। फित्यतु मैम गुलाम को क्या नौजवान। होता है? नहीं, नौजवान लड़के।
اچھا ہوں یہ لمبے، یہ سارے ہوں لمبے نوجوان لڑکے کون ہیں اے ہوں علی؟ ہوں ہم طلاب جدد، یہ نئے طالب علم ہیں۔ وہ نئے طالب ہم علم ہیں۔ وہ ہم وہ ہم وہ آپ کا آ گیا نا۔ اچھا جی، ہا الا الفتیۃ الطوالو کون سا مرکب بن رہا ہے؟ چارلی کون سی لو؟ آپ نے نہیں بتانا، اور میں کسی سے پوچھوں گی، ٹھیک ہے جی۔ ہا الا الفتیۃ الطوالو کون سا مرکب بن رہا ہے؟ جی ریلا جی۔ جی یہ مرکب اشاری۔ مرکب اشاری، اچھا جی۔ اور یہ ام ایمان، یہ کون سا بن رہا ہے؟ مرکب توصیفی۔ مرکب توصیفی، مرکب اشاری اور اس کے اندر جو ہے وہ مرکب توصیفی ہے، تو یہ آ جائے گا یہ نو لمبے نوجوان لڑکے، فتیہ کہتے ہیں ینگ، مطلب جو نوجوان ہوتا ہے بندہ، کون ہے اے علی؟ ہم طلاب جدد، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، یہ کیا بن رہا ہے ہم طلاب جدد؟ جی آیت۔ اور کبھی اسمی ہے، سوری۔ جملہ اسمیہ ہے، بالکل صحیح ہے۔ اچھا جی، یہ جملہ اسمیہ جو ہے اس کی خبر کیا ہے اور اس کی مبتدا کیا ہے؟ مبتدا کیا ہے اور خبر کیا ہے؟ ہم طلاب جدد، جی منال۔ میم ہم طلاب جو ہے وہ مبتدا ہے اور جدد خبر ہے۔ ہم طلاب، ہم طلاب مبتدا ہے، اچھا تو پھر یہ کون سا مرکب بن رہا ہے اگر یہ مبتدا ہے؟ تو یہ تو پھر مرکب ہو گیا نا، دو آپ کے پاس اس میں اسم آ گئے، تو دو اسم آ جائیں تو وہ تو پھر مرکب بن جاتا، تو پھر یہ کون سا مرکب ناقصہ بن گیا ہم طلاب؟ یہ مرکب، یہ مرکب اضافی۔ ہے یہ کہاں سے مرکب اضافی ہے؟ جی مرکب اضافی میں مضاف کی جگہ پہ ہم استعمال کر رہے ہیں ضمیر۔ مرکب اضافی میں ضمیر کس کی جگہ پہ استعمال ہوتا ہے جی؟ مرکب اضافی میں ضمیر کس کی جگہ پر استعمال ہو سکتا ہے؟ جی ام ایمان۔ مضاف الیہ کی جگہ پہ۔ مضاف الیہ کی جگہ پہ استعمال ہوتا ہے، تو یہ مضاف کی جگہ پہ کیسے آ گیا؟ جی ہم طلاب جدد میں جملہ اسمیہ ہے، تو اس میں پھر مبتدا کیا ہے اور خبر کیا ہے؟ آپ کا جو ہے یہ پھر رانگ ہو گیا منال۔ جی غوثیہ۔ میم ہم مبتدا ہے اور طلاب جدد اس کی خبر ہے۔ طلاب جدد اس کی خبر ہے، اس کا مطلب ہے کہ ہمارے پاس جو خبر ہے وہ ایک مرکب بن رہا ہے، ٹھیک ہے۔ جی مرکب اچھا جی، توصیفی۔ اب آپ نے بتا دیا مرکب توصیفی بن رہا ہے، چلیں۔ اچھا جی، آگے کس کی باری آ گئی؟ آیت آپ کی نیکسٹ ٹو سینٹینسز۔ من آئین ہم، وہ کہاں سے ہیں؟ ہم من امریکہ، وہ امریکہ سے۔ وہ امریکہ سے ہیں، بالکل صحیح ہے۔ من این ہم، وہ کہاں سے ہیں؟ ہم من امریکہ، وہ امریکہ سے ہیں۔ اچھا جی، یہ ہم من امریکہ جو ہے یہ کون سا مرکب بن رہا ہے؟ ہم من امریکہ، ہم من امریکہ، اب یہ کون سا مرکب بن رہا ہے؟ یہ کون سا مرکب بن رہا ہے؟ کیا جملہ بن رہا ہے؟ اگر آپ ریکال کریں کہ اس نے آیت نے کیا اس کا ٹرانسلیشن کیا تو آپ کو فوراً سے پتہ چل جائے گا۔ جی ہما جی۔ یہ تو من امریکہ تو مرکب جاری بن رہا ہے، اور ہوم جو ہے وہ مبتدا بن رہا ہے۔ تو پھر یہ کیا بن رہا ہے پورا مل کے؟ یہ جملہ اسمیہ بن رہا ہے۔ جملہ اسمیہ بن رہا ہے۔ ہم کیا ہے اس میں؟ ہم مبتدا ہے اور من امریکہ اس کی خبر بن رہی ہے، جار مجرور متعلق کر کے خبر، نا۔ جار متعلق مجرور خبر، جی جی۔ متعلق خبر ہے، ہاں، خبر کی غیر موجودگی میں وہ اس کی قائم مقام خبر بن جاتی ہے، بالکل صحیح ہے۔
اچھا جی آگے باری آ گئی کس کی؟ آیت ہاں جی آگے اب حفصہ کی باری آ گئی. جی حفصہ. اہم. أهم ہم أهم زملاؤك کیا وہ تمہارے دوست ہیں؟ کلاس فیلو ہیں. ہم جماعت. زملاؤ ہم کہتے ہیں جماعت ہم جماعت کا تمہارے. آگے. نعم ہم ہم زملائی ہم فی ہم فصلی ہم ہاں وہ میرے ہم جماعت ہیں ہم وہ کلاس میں میری کلاس میں ہے. میری کلاس میں میری کلاس میں ہے. ٹھیک ہے نا. ہم وہ فی میں فصلی میری کلاس میں ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا جی یہ جو جملہ بولا گیا ہے نعم ہم زملائی اور پھر اس کے بعد ہے ہم فی فصلی، اس میں مرکب اضافی استعمال ہوئے ہیں کتنے؟ اس میں کتنے مرکب اضافی استعمال ہوئے ہیں؟ جی حفصہ. دو دو استعمال ہوئے ہیں. آیت کون کون سے استعمال ہوئے ہیں؟ زملائی اور فصلی. فصلی بالکل صحیح ہے. اچھا جی حفصہ کے بعد آگے باری آتی ہے کس کی؟ ہما جی آپ کی. نیکسٹ ٹو سینٹینسز. جی اہم مجتہدون کیا وہ محنتی ہے؟ مجتہد محنتی کو ہی کہتے ہیں نا، جی جی. ہارڈ ورکر. ہم محنتی ہے. نعم جی ہاں ہم مجتہدون وہ محنتی ہیں. بالکل صحیح ہے. اچھا جی آگے باری آ گئی کس کی؟ منال آپ کی. یہ دو سینٹینسز. ما اسماؤہم. ما اسماؤہم ان سب کا نام کیا ہے؟ ان کے اسماؤ نام کیا ہے؟ ان کے نام سوری کیا ہے؟ ٹھیک ہے. ان کے نام کیا ہے؟ اسماؤہم ان کے نام یاسر یاسرن و زکریا و موسیٰ اور عبداللہ و عبداللہ ہیں. اچھا جی. اچھا مجھے بتائیے کہ ابھی یہ یہاں پہ ہم پڑھ رہے ہیں، ایک ہم یہ آ رہا ہے ایک ہم یہ آ رہا ہے، ان میں کیا فرق ہے؟ ہاں جی ایک ہم اوپر آ رہا ہے نعم ہم مجتہدون اور ایک نیچے آ رہا ہے ما اسمعہم. ٹھیک ہے. اب یہ دونوں ایک ہی ہم ہے یا یہ فرق ہے؟ غور سے دیکھیں کہ یہ جو ہم ہے جو ضمائر ہم استعمال کر رہے ہیں دونوں میں ہم استعمال ہو رہا ہے. کیا یہ ایک ہی طرح کا ہم اس میں استعمال ہو رہا ہے یا فرق ہے؟ جی ام ایمان. فرق ہے. فرق ہے. اچھا آیت کیا فرق ہے ان میں؟ اسماؤہم میں ہم جو ہے وہ مضاف الیہ استعمال ہو رہا ہے اور اوپر جو ہم ہے وہ علم استعمال ہو رہا ہے ضمائر. علم تو نہیں نا استعمال ہو رہا. علم تو خاص نام ہوتا ہے نا. وہ ضمیر وہ بھی ہے ضمیر وہ بھی ہے. ٹھیک ہے نا. میم کیا یہ دونوں ایک ہی ہم ہے جو اوپر اور نیچے ہم استعمال کر رہے ہیں؟ جی میم نیچے جو ہے وہ مضاف الیہ استعمال ہو رہا ہے اور اوپر جو ہے وہ ہم، کیا بولتے اوپر ہیں مبتدا کے طور پہ استعمال ہو رہا ہے. تو کیا جی میم ایک ہی ضمیر کو ہم مبتدا کے طور پہ بھی استعمال کر سکتے ہیں اور مضاف الیہ کے طور پر بھی؟ میم مضاف الیہ کے طور پہ جو ضمائر استعمال ہوتے ہیں وہ ہمیشہ منصوب اور مجرور ہوتے ہیں، مرفوع نہیں ہوتے ہیں. ہم ہم اور تو جبکہ پھر مبتدا مرفوع ہوتے ہیں. تو پھر ان میں کوئی فرق ہوا؟ جی میم بالکل. ہم اوپر والا ہم جو ہے وہ ہمارے پاس کیا ہے جی؟ مبتدا کے طور پہ استعمال ہو رہا ہے اور وہ مرفوع ہے. اور نیچے والا جو ہے وہ ہمارے پاس کیا ہے؟ جو ہمارا مضاف الیہ کی جگہ پہ استعمال ہوتا ہے وہ مجرور استعمال ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ دونوں میں فرق ہے. ٹھیک ہے. یاد ہے کسی کو جو مرفوع ضمائر کا چارٹ مجھے کوئی سنا سکتا ہے؟ مرفوع ضمائر کا چارٹ. مرفوع ضمائر کا چارٹ. جی منال. ہوا ہما ہم ہیا ہما ہننا انتا انتما انتم انتی انتما انتنا انا نحن. اور منصوب اور مجرور ضمائر. منصوب
اور مجرور ज़मायर। जी हफ्सा। हु हुमा हुम, ह हुमा हुन्ना, क कुमा कुम, की कुमा कुन्ना, या उन्ना। अब वो होम जो है वो दोनों में आ रहा है, मतलब अगर तीनों में आ रहा है, ठीक है ना। तो ये आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए, ख्याल आपने रखना है कि ये होम जो आ रहा है ये कौन सा वाला होम आ रहा है। अच्छा जी, उसके बाद हमारे पास किसकी बारी आ गई? मनाल की हो गई, मनाल की बारी भी हो गई, और अब राहीला जी। जी राहीला जी, नेक्स्ट टू सेंटेंसेस। वमन हाउलाइ रिजालुल किसारो। ए, हम्म और कौन वो लड़के, और वो रिजाल, छोटे रिजाल मर्द किसको कौन? कहते हैं? मर्द। हाँ, छोटे कद वाले, किसार के ना, कसीर से है, छोटे कद वाले। हम्म वो छोटे वो छोटे कद वाले मर्द कौन है? हम्म हम हुज्जाजुन, वो हाजी हैं। वमन हाउलाइ रिजालुल किसारु, वो और अ, वो हम बोल देते हैं ये, और ये छोटे कद वाले मर्द कौन है? हम हुज्जाजुन, वो हाजी हैं, या हुज्जाज का नाम है। उर्दू में भी हम हुज्जाज का लफ्ज बोलते हैं। अच्छा जी, आगे बारी आ गई उम्मे ईमान की। जी। मिन अइन हम, वो कहाँ से हैं? बादुहुम हम्म मिनस्सीनी व बादुहुम मिनल याबानी, उनमें से हम्म बाज या कुछ चीन से हैं और हम्म उनमें से बाज या कुछ हम्म जापान से हैं। बाज या कुछ जो जापान से हैं, बिल्कुल सही है। अच्छा जी, उसके बाद आ गया, इसके बाद दो मैं पढ़ देती हूँ। ऐनल मुस्तफ़ा व अस्दिकाउहु। ऐनल मुस्तफ़ा, मुस्तफ़ा कहाँ है? व अस्दिकाउहु, और उसके दोस्त। ज़हाबू इलल मतआमी, ज़हाबू इलल मतआमी, इसका तर्जुमा कौन मुझे करके देगा? लास्ट वाले सेंटेंस का, ज़हाबू इलल मतआमी। जी आयत। आयत। बेटा आपका माइक म्यूट है। जी राहिला जी, अगर उसको कोई मसला हो क्या आयत का। वो गए रेस्टोरेंट हम्म या होटल की तरफ। वो गए रेस्टोरेंट की तरफ, ज़हाबू। अच्छा जी, ये जो लास्ट वाला जुमला है, ये जुमला इस्मिया है या फेलिया है? जी मनाल। मैम ये जुमला फेलिया है। ये जुमला फेलिया है क्योंकि फेल से शुरू हो रहा है, ठीक है। ज़हाबू इलल मतामी, वो गए रेस्टोरेंट की तरफ, ठीक है। ज़हाबू हमारे पास कौन सा सीगा है जी? ज़हाबू कौन से नंबर वाला सीगा है जी उम्मे ईमान? थर्ड। थर्ड वाला, बिल्कुल सही। अच्छा जी, इसमें अब हम आ जाते हैं, कितना हमारे पास टाइम रह गया? हाँ, ऑलमोस्ट 3.5 मिनट रह गए। चलें ये देख लेते हैं। तमरीन हमारे पास क्या है जी? ये काफी लंबी सी है। वाहिद, हाँ, लंबी तो सारी है। अच्छा, क्या है जी? हव्विलिल मुब्तदा फी कुल्ली मिनल जुमलिल आतियति इला जमइन। आपने क्या करना है कि सब्जेक्ट इन द फॉलोइंग सेंटेंसेस टू प्लूरल, आपने जो मुब्तदा है उसको प्लूरल में चेंज कर देना है, ठीक है। तो जाहिर है जब हम मुब्तदा को प्लूरल में चेंज करेंगे, यानी हाजा है तो हम उसको हाउलाई में चेंज करेंगे, तो उसका अफेक्ट कहाँ होगा? उसका अफेक्ट हमारे पास उस पे भी आएगा, जो खबर है उसके ऊपर भी आएगा, ठीक है। अच्छा जी, तो ये कितने हैं? ये हमारे पास टोटल है 25, और हमारे पास लोग कितने? 1 2 3 4 5 6 7। चलें, 3 3 पहले करते हैं। हाँ जी, आयत नंबर 1 2 और 3। जी मैं मेरी आवाज आ रही? जी जी आ रही। हाजा ताजिरुन हाउलाई हम्म तुज्जारुन।
هذا هذا حج هؤلاء حجاج هذا رجل هؤلاء رجال रजालुन हाजा हाजुन। हा तो हा को थोड़ा सा खींचेंगे क्योंकि साथ अलिफ है ना, हाजुन। ठीक, इस तरह हम इसको पढ़ेंगे। अच्छा जी, आगे बारी आ गई किसकी? जी इशाल। नेक्स्ट 3। जी इशाल। ये मीनिंग के साथ करने थे? नहीं नहीं, मीनिंग नहीं मैंने पूछे, सिर्फ हमने इनको चेंज करना है। यानी मुब्तदा को चेंज करेंगे तो आगे ये एक किस्म की आपकी किस चीज की प्रैक्टिस है? कि आपकी प्रैक्टिस है जो ये जो जितने भी यहाँ पे दी गई है जमा दी गई है, ये कौन सी टाइप की जमा है? हमने जमा में 2 किस्में पढ़ी थी, तो ये कौन सी टाइप की जमा आपको नजर आ रही है अभी तक जो आपको नजर आ रहे हैं सारे? अबनाउ, औलादुन, तिवालुन, किसारुन, सिगारुन, किबारुन। जी मनाल। मैम ये सारी जमा मुकस्सर हैं। ये सारी जमा मुकस्सर है, ठीक है ना। और जमा मुकस्सर जो है उसका क्या हमें सर ने बताया था जी? जमा मुकस्सर हम कैसे याद करेंगे? रटा लगा के। उर्दू में भी हम ये याद करते हैं, ये जमा मुकस्सर जो है इनका कोई फार्मूला हमारे पास नहीं होता, ठीक है। तो ये सारी जमा मुकस्सर उन्होंने यहाँ पे दी हुई है, ठीक है। अच्छा जी, इशाल का मुझे लग रहा है शायद कोई नेट का इशू है। चले हफ्सा, आप बेटे 3 4 5 6। हाजा कबीरुन। हाउलाई कबाइरुन किबारुन। और किबारुन किबारुन। हम्म हम्म। हाजा आगे। नहीं, हम्म हाउलाई हम्म सिगारुन, हम्म। हाउलाई क़िसारुन। किस्सारुन, बस इतना ही। अच्छा जी, कबीरुन बड़ा, ठीक है। सगीरुन छोटा, एज में जो छोटे बड़े होते हैं। और कसीरुन जो कद में छोटा होता है, ठीक है ना। तो ये इस चीज का आपने ख्याल रखना है। अच्छा, यहाँ पे हम एंड कर रहे हैं, बाकी इंशाल्लाह हम देखेंगे कल या फिर नेक्स्ट टाइम। तो क्योंकि हमारा मीटिंग का टाइम जो है वो एंड होने वाला है, 1 मिनट से कम टाइम रह गया है, तो इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट टाइम हम इसको